हमारा सफर शुरू होता है पाकिस्तान से, जहां से हम निकलते हैं एक ऐसे मुल्क की तरफ जिसे दुनिया मुख्तलिफ नामों से जानती है। कोई इसे इस्लामी तारीख का खजाना कहता है, कोई इस्लामी तहजीब का मरकज, और कोई इसे एक राजों भरा मुल्क समझता है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं ईरान की। ईरान मशरिक वस्ता का एक अहम मुल्क है जो अपनी हजारों साल पुरानी तारीख, शानदार मसाजिद और खूबसूरत शहरों की वजह से दुनिया भर में मशहूर है। जैसे ही आप इस सरजमीन पर कदम रखते हैं, आपको ऐसा महसूस होता है जैसे आप वक्त में पीछे चले गए हों। हमारा पहला पड़ाव है ईरान का दारुल हुकूमत तेहरान। ये शहर एक अजीब इम्तजाज है, जहाँ एक तरफ जदीद इमारतें, बड़ी सड़कें और मसरूफ जिंदगी है, वहीं दूसरी तरफ तारीखी इमारतें और रवायती बाजार भी मौजूद हैं। तेहरान की सड़कों पर चलते हुए आपको हर तरह के लोग नजर आएंगे। तुलबा, बिजनेसमैन, फैमिलीज, और सब अपनी जिंदगी में मसरूफ हैं। यहाँ की जिंदगी तेज है, लेकिन इसके अंदर एक खास सुकून भी छुपा हुआ है। अगर आप वाकया ईरान को महसूस करना चाहते हैं तो आपको जाना होगा ग्रैंड बाजार ऑफ तेहरान। ये सिर्फ एक बाजार नहीं बल्कि एक मुकम्मल दुनिया है। यहाँ दाखिल होते हुए आपको रंगों, खुशबुओं और आवाजों का एक तूफान महसूस होगा। कदीम कालीन, हाथ से बनी हुई अशिया, जेवरात, मिसालें, हर चीज यहाँ अपनी एक कहानी सुनाती है। ये बाजार सदियों पुराना है और आज भी वैसे ही जिंदा है जैसे माजी में था। यहाँ के दुकानदार नहायत खुश इखलाक होते हैं, और अगर आप थोड़ी सी बार्गेनिंग जानते हैं तो आप बेहतरीन चीजें कम कीमत में हासिल कर सकते हैं। ईरान सिर्फ खूबसूरती का नाम नहीं बल्कि ये एक गहरी इस्लामी शनाख्त भी रखता है। यहाँ के सबसे मुक़द्दस मकामात में से एक है इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम का मज़ार। ये मज़ार हर साल लाखों ज़ायरीन को अपनी तरफ खींचता है। खास तौर पर मुसलमान यहाँ रूहानी सुकून हासिल करने आते हैं, और यहाँ का माहौल खामोश, पुरसुकून और दिल को छू लेने वाला होता है। जैसे ही आप इस मकाम में दाखिल होते हैं, आपको एक अजीब सी रूहानी कैफियत महसूस होती है जो अल्फाज में बयान करना बहुत मुश्किल है। ईरान की असल खूबसूरती इसके लोगों में है। यहाँ के लोग नहायत मेहमान नवाज होते हैं, और अगर आप किसी से रास्ता पूछें तो वो ना सिर्फ आपको रास्ता बताएगा बल्कि मुमकिन है कि आपको चाय पर भी बुला ले। ईरानी सकाफत में इज्जत, अदब और सादगी को बहुत अहमियत हासिल है। लिबास के हवाले से ख़वातीन आमतौर पर हिजाब या स्कार्फ पहनती हैं, जबकि मर्द सादा और मुहज़्ज़ब लिबास में नजर आते हैं। यहाँ की जिंदगी मॉडर्न भी है लेकिन अपनी रवायात को भी मजबूती से थामे हुए है। अब बात करते हैं ईरान की सबसे दिलचस्प चीज की, यानी कि इसकी करेंसी की। ईरान की ऑफिशियल करेंसी है ईरानियन रियाल, लेकिन यहाँ एक ट्विस्ट है। लोग आमतौर पर तुमान में बात करते हैं, यानी 10 रियाल एक तुमान के बराबर होते हैं। और सबसे हैरान कुन बात यह है कि यहाँ आपको लाखों रियाल एक साथ देखने को मिलेंगे। अगर आप पाकिस्तान से जाएं तो आपको ऐसे लगेगा जैसे आप करोड़पति बन गए हों, लेकिन हकीकत में उसकी वैल्यू बहुत कम होती है। उसकी बड़ी वजह इन्फ्लेशन है। शिराज में अगर कोई जगह सबसे ज्यादा दिल को मुतासिर करती है तो वो है टम्ब ऑफ हाफिज। ये सिर्फ एक मज़ार नहीं बल्कि एक एहसास है। यहाँ लोग आते हैं, बैठते हैं और हाफिज की शायरी पढ़ते हैं। कुछ लोग खामोशी से सोच में गुम हो जाते हैं और कुछ अपनी जिंदगी के सवालों के जवाब ढूंढते हैं। आप चलते हैं एक ऐसी जगह पे जो ईरान की शान और अजमत की सबसे बड़ी निशानी है, पेर्सिपोलिस। ये वो शहर है जो हजारों साल पहले एक अजीम सल्तनत का दारुल हुकूमत था। ऊंचे सतून, अजीम दरवाजे और पत्थर पर बनी हुई कहानियां। यहाँ खड़े होकर आपको महसूस होगा कि कभी यहाँ बादशाहों की हुक्मरानी थी और आज सिर्फ खामोशी बाकी है। ये जगह हमें याद दिलाती है कि वक्त सब कुछ बदल देता है। अब चलते हैं ईरान के सबसे खूबसूरत शहरों में से एक, इस्फहान। ये शहर इतना खूबसूरत है कि इसे कहा जाता है इस्फहान निस्फ़े जहान, यानी आधी दुनिया। यहाँ की आर्किटेक्चर, मसाजिद और पुल, हर चीज एक शाहकार है। इस्फहान का दिल है नक्शे जहां स्क्वायर। ये दुनिया के सबसे बड़े तारीखी चौकों में से एक है। चारों तरफ
شاندار عمارتیں، مساجد، محلات اور بازار، یہاں آ کر ایسا لگتا ہے جیسے آپ کسی فلم کے سیٹ پر کھڑے ہوں۔ خاص طور پر رات کے وقت جب روشنیوں میں یہ جگہ جگمگاتی ہے تو اس کا منظر ناقابل یقین ہوتا ہے۔ اسی اسکیئر میں موجود ہے شاہ مسجد۔ یہ مسجد اسلامی فن تعمیر کا ایک شاہکار ہے۔ نیلی ٹائلز، خوبصورت نقش و نگار اور گنبد کی ڈیزائن ایسی کہ انسان دیکھتا ہی رہ جائے۔ جب اذان کی آواز گونجتی ہے تو پورا ماحول روحانیت سے بھر جاتا ہے۔ سفر کا اصل مزہ تب آتا ہے جب آپ وہاں کے کھانے چکھیں۔ ایران کے مشہور کھانوں میں شامل ہیں کباب، چیلو اور گورمے سبزی۔ یہ کھانے نہ صرف مزیدار ہوتے ہیں بلکہ صحت مند بھی ہوتے ہیں۔ خاص طور پر ایرانی چاول جو خوشبو اور ذائقے میں بے مثال ہوتے ہیں۔ ایران ایک اسلامی ملک ہے اور جہاں قوانین بھی اسلامی اصولوں سے متاثر ہیں۔ مثلاً خواتین کے لیے حجاب ضروری سمجھا جاتا ہے اور عوامی جگہوں پر لباس میں سادگی کو ترجیح دی جاتی ہے۔ لیکن حقیقت یہ بھی ہے کہ ہر ملک کی طرح یہاں بھی لوگ اپنی زندگی کو بیلنس کرتے ہیں، یعنی روایات بھی ہیں اور ماڈرن لائف سٹائل بھی۔ ایران کے بارے میں سب سے زیادہ سوال یہی ہوتا ہے کہ یہاں خواتین کی زندگی کیسی ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ ایرانی خواتین تعلیم یافتہ، بااعتماد اور باصلاحیت ہوتی ہیں۔ آپ کو یونیورسٹیز، آفیسز اور بزنس میں بڑی تعداد میں خواتین نظر آئیں گی۔ وہ اپنی زندگی میں آگے بڑھ رہی ہیں لیکن ساتھ ہی اپنی ثقافت اور قوانین کا بھی خیال رکھتی ہیں، یعنی کہ ایک بیلنس جو باہر سے دیکھنے پر سمجھنا آسان نہیں ہوتا۔ ایک اور اہم چیز جس کے بارے میں لوگ جاننا چاہتے ہیں وہ ہے آزادی اور انٹرنیٹ۔ ایران میں کچھ سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر پابندی ہے اور انٹرنیٹ کبھی کبھی سست یا محدود بھی ہو جاتا ہے، لیکن اس کے باوجود لوگ اپنے طریقے سے کنیکٹڈ رہتے ہیں اور اپنی زندگی کو انجوائے بھی کرتے ہیں۔ ایران کی معیشت ایک مشکل مرحلے سے گزر رہی ہے۔ انفلیشن یعنی مہنگائی یہاں ایک بڑا مسئلہ ہے۔ اسی وجہ سے ایرانین ریال کی ویلیو کافی کم ہو چکی ہے، لیکن اس کا ایک پہلو یہ بھی ہے کہ سیاحوں کے لیے ایران کافی سستا ہو جاتا ہے۔ آپ کم پیسوں میں زیادہ چیزیں انجوائے کر سکتے ہیں۔ اگر آپ ایران جانا چاہتے ہیں اور کچھ باتیں جاننا ضروری ہے، لوگ فرینڈلی ہیں، تاریخی مقامات بے مثال ہیں اور خرچ بھی دوسرے ملکوں سے کم ہے۔ لیکن یاد رکھیں یہاں پہ قوانین کا احترام کرنا بھی ضروری ہے اور ثقافت کو سمجھنا بھی، اور ہر چیز کو کھلے ذہن سے دیکھنا ضروری ہے کیونکہ ہر ملک اپنی ایک الگ پہچان رکھتا ہے۔ اگر ہم ایران کا موازنہ دوسرے ممالک سے کریں تو ایران اپنی ایک الگ پہچان رکھتا ہے۔ یہ نہ تو مکمل طور پر مغربی دنیا جیسا ہے اور نہ ہی مکمل طور پر روایتی، بلکہ یہ ایک مکس ہے جہاں آپ کو ماڈرن لائف بھی ملتی ہے اور مضبوط ثقافت بھی۔ یہی چیز اسے باقی ممالک سے منفرد بناتی ہے۔ اب سب سے اہم سوال، کیا آپ کو ایران جانا چاہیے؟ اگر آپ کو پسند ہے تاریخ، اسلامی مقامات، نئی ثقافتیں ایکسپلور کرنا، تو ایران آپ کے لیے ایک بہترین منزل ہو سکتا ہے۔ لیکن اگر آپ چاہتے ہیں مکمل آزادی اور ہر چیز ویسٹرن سٹائل، تو شاید یہ جگہ آپ کے لیے ڈیفرنٹ ایکسپیرینس ہو۔ یعنی فیصلہ آپ کا ہے، لیکن ایک بات طے ہے، یہ سفر آپ کو کچھ نیا ضرور سکھائے گا۔ دنیا اکثر ہمیں آدھی حقیقت دکھاتی ہے، لیکن جب آپ خود کسی جگہ جاتے ہیں تو آپ کو اصل تصویر نظر آتی ہے۔ ایران بھی ایسا ہی ایک ملک ہے جہاں خوف سے زیادہ خوبصورتی ہے اور خبروں سے زیادہ حقیقت۔ بس ضرورت ہے اسے اپنی آنکھوں سے دیکھنے کی۔ تو کیا آپ کبھی ایران جانا چاہیں گے؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اور اگر آپ دنیا کی ایسی ہی ایران کن سفروں کو دیکھنا چاہتے ہیں تو ابھی اس چینل کو سبسکرائب کریں، کیونکہ اگلی ویڈیو میں ہم آپ کو لے کر جائیں گے ایک اور حیران کن ملک کے سفر پر، جہاں حقیقت آپ کی سوچ سے بھی زیادہ مختلف ہوگی۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں۔ آج کے لیے اللہ حافظ۔